बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको कैपिटल वन टीवी से। मैं हूँ आलिया कैसर और आज दिन के हवाले से बड़ी अहम मालूमात जो है वो आप तक लेकर आई हूँ। एक तरफ तो हम बात करें आज़ाद जम्मू कश्मीर इंतखाबात के हवाले से, तो आज भी जो असम्बली का हाल रहा उससे भी हम आपको आगाही देंगे। MLAs की हलफ बर्दारी की तकरीब हो या फिर वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर का इंतखाब या चुनाव का जो मरहला है उसकी बात की जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ लगने वाली निगाहें या उठने वाली निगाहें, एक किताब की तकरीबी रूनुमाई में तो वो चले गए, लेकिन अभी तक जो इंतहाई अहम फैसला है वो अपनी जगह पर दिखाई नहीं दिया। दूसरी तरफ बड़ी अहम खबर रही, आसिम सलीम बाजवा जो हैं उन्होंने CPAC के चेयरमैन की जो एक अथॉरिटी, एक हैसियत है, उससे इस्तीफ़ा दे दिया। उनका इस्तीफ़ा फौरी तौर पर मंजूर होते हुए दूसरी तरफ ओहदे पर दूसरा शख्स जो है उसको फाइज भी कर दिया गया। किस बात की जल्दी थी उस पर भी हम बात करेंगे और इस इस्तीफ़े के क्या इम्पैक्ट्स हो सकते हैं उस पर भी हम बात करेंगे। इसके साथ साथ आपको आगाह करेंगे कल का जो एक शेड्यूल है, यानी जो वज़ीर आज़म का 4 अगस्त को चुनाव होने जा रहा है उसके हवाले से वो शेड्यूल क्या रहेगा, कागजात नामजदगी कब कैसे जमा करवाए जाएंगे और उसके बाद कब तक इस पर फैसला जो है वो सामने आ जाएगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ तो निगाहें लगी ही हुई हैं और उम्मीद है कि उनकी तरफ से बड़ी अहम चीज़ जो है वो सामने आ सकती है। लेकिन अगर आज दिन की हम जो डेवलपमेंट है उस पर बात करें तो उसको मद्देनज़र रखते हुए जो बड़े स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट्स देखे जा रहे थे वज़ीर आज़म के हवाले से, अब उनका नाम थोड़ा सा खटाई में पड़ता दिखाई दे रहा है। कैसे, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम जो है उसका आगाज़ करते हैं आसिम सलीम बाजवा के इस्तीफ़े के साथ। उससे पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे भी और बर वक्त आप तक मालूमात का तबादला भी होता रहे। आपको बताते चलें जी, जो इस वक्त की मालूमात हैं उनके मुताबिक आसिम सलीम बाजवा चेयरमैन CPAC अथॉरिटी के ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए और वफाकी वज़ीर असद उमर ने इस इस्तीफ़े की तस्दीक भी कर दी है। वैसे अगर ट्वीट की बात करते चले तो आसिम सलीम बाजवा जो हैं उन्होंने ट्वीट की थी और उन्होंने ये भी कहा कि मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ कि एक बहुत अहम ओहदे पर जो है मैं फाइज रहा। लेकिन जो इन्वर्टेड कोमास हैं उनको बड़ी इस वक्त अहमियत दी जा रही है और कहा यह जा रहा है कि उन्होंने अपनी ट्वीट में जो ये कहा कि आने वाला जो शख्स उनकी जगह अब अपने मामलात संभालेगा, यानी खालिद मंसूर, CPAC अफेयर्स के लिए चूँकि उनको मामले खुसूसी बराए वज़ीर आज़म का ओहदा दिया जा रहा है तो उनका कहना ये था कि वो तमाम तर ज़रूरी जो लवाज़मात थे उनसे लैस हैं CPAC के हवाले से और वो आने वाले वक्त में इसको बहुत बेहतरीन अंदाज में चला सकेंगे। ये भी आपको बताते चलें कि इस ओहदे के हवाले से गो के आसिम सलीम बाजवा ने खालिद मंसूर साहब को खुशामदीद भी कहा और उनका कहा कि कॉर्पोरेट सेक्टर जो है उसमें उनका एक वसी तजुर्बा है चीनी कंपनियों के साथ काम करना और इसके अलावा भी CPAC के कई ऐसे प्रोजेक्ट्स रहे हैं जिनमें वो बराह रास्त शामिल भी रहे हैं और यही वजह है कि अगले मरहले की जो क़यादत है उसके लिए वो एक आइडियल शख्सियत के तौर पर सामने आए। यूँ आसिम सलीम बाजवा अपनी जो ज़िम्मेदारियां हैं उनसे सुबकदोश हुए और उन्होंने अब ये ज़िम्मेदारी जो है, उनका कहना ये है कि मंसूर साहब जो हैं, खालिद मंसूर साहब, वो बड़ी अहम शख्सियत हैं। इस हवाले से उन्होंने ये भी कहा कि CPAC अथॉरिटी को चलाने का मुझे मौका मिला और इसके साथ साथ CPAC अथॉरिटी ने 1 विंडो से इसकी सिमत का तयन भी कर दिया है। वज़ीर आज़म की मुकम्मल हिमायत के बगैर ये मुमकिन नहीं था। तो ये तो एक तरफ की सूरत हाल है, लेकिन दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि चूँकि आसिम सलीम बाजवा साहब के चंद तहफ़्फ़ुज़ात थे और कुछ इख्तलाफात थे जो कि खुल के सामने नहीं आ सके, यही वजह है कि इतने बड़े अहम ओहदे से उन्होंने इस्तीफ़ा दिया और उनकी जगह पर खालिद मंसूर साहब जो कि पहले भी CPAC के कुछ मनसूबों का एक हिस्सा रहे हैं उनको इस ओहदे पर फाइज कर दिया गया। आने वाले चंद दिनों में इसके भी हक़ाइक़ हम आपके सामने रखेंगे। बात कर लेते हैं अब आज दिन के हवाले से आज़ाद जम्मू कश्मीर असम्बली का अहवाल जो आज सुबह से ही जारी रहा और बड़ी गहमा गहमी रही, ख़ास तौर पर वो MLAs नए मेंबर लेजिस्लेटिव असम्बली या कानून साज असम्बली जिन्होंने अपने ओहदे का आज हलफ उठाया। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अनवारुल हक आज़ाद कश्मीर असम्बली के स्पीकर बने और रियाज गुज्जर डिप्टी स्पीकर मुंतखब हो चुके हैं। ये भी बताएं आपको कि हलफ उठाने वालों में 6 ख़वातीन भी शामिल हैं। स्पीकर शाह गुलाम कादिर ने 9 मुंतखब जो अरकान हैं उनसे हलफ लिया है और यूँ आपको बताते चलें कि ये एक इंतहाई अहम दिन रहा क्योंकि अनवारुल हक साहब उन लोगों में शामिल हैं जिनको बड़ा मजबूत कैंडिडेट देखा जा रहा था कई हवालों से, लेकिन दूसरी तरफ इख्तलाफी नोट भी उनके लिए अपनी जगह पर मौजूद था और चूँकि स्पीकर पर इख्तलाफ बैरिस्टर सुल्तान महमूद की जानिब से मौजूद है तो अगर बैरिस्टर सुल्तान महमूद को वज़ीर आज़म बनाया जाता है तो स्पीकर पर तो एतराज़ात जो हैं वो अपनी जगह पर कायम रहेंगे, लेकिन अगर तनवीर इलियास जो हैं उनको वज़ीर आज़म के तौर पर मुंतखब कर लिया जाता है तो क्या बैरिस्टर साहब जो कि बहुत ही मजबूत पोजीशन में, और इस वक्त अगर हम बात करें तो जो अपोजिशन जमातें हैं वो किसी भी जो PTI है उनकी जानिब से लिए जाने वाले
ایک بھی غلط قدم کے یا ایک بھی ہلکی سی غلطی کا انتظار کر رہے ہیں جس کے نتیجے میں وہ اپنی نشستیں نہ صرف مکمل کر لیں گے بلکہ اپنی جماعت یا اپنی جو پوزیشن ہے اس کو بڑا مضبوط بھی کر سکتے ہیں۔ ایسے میں وزیر اعظم کے لیے، وزیر اعظم عمران خان کے لیے وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر کا جو عہدہ ہے یا انتخاب ہے وہ کرنا ایک بڑا مشکل مرحلہ ہو گیا۔ بہرحال جی جو بھی صورتحال ہے اس پر آج ہی کہ آج سامنے صورتحال آنی بھی لازمی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کل کی جو صورتحال رہے گی، یعنی کل جو اقدامات لیے جائیں گے ان کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کل دوپہر تک ایک بڑی اہم جو ہے وہ صورتحال واضح ہو جائے گی۔ جو پورا شیڈول ہے اس کو اگر ہم شیئر کریں تو آپ کو بتاتے چلیں کہ جو کاغذات نامزدگی ہیں برائے انتخاب وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر، اس ریاست کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں تو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کی تاریخ ہے 4 اگست 2021 اور صبح 9 بجے سے 11:30 بجے دن جو ہے تب تک کاغذات نامزدگی جمع کروائے جائیں گے۔ پھر جانچ پڑتال ہوگی کاغذات نامزدگی کی جو کہ اگین 12 بجے تک یعنی آدھے گھنٹے کے وقفے میں مکمل کر لی جائے گی۔ 11:30 سے 12 بجے کے دوران کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال ہوگی اور پھر جو فہرست ہے امیدواران کی اس کو آویزہ کیا جائے گا جن کے کاغذات درست پائے گئے ہیں۔ یہ دن 12 بجے ہی ہوگا یعنی ٹھیک کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کے فوراً بعد، جس کے بعد کاغذات نامزدگی واپس لینے کی حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں تو 12 سے 1 بجے تک کا ٹائم ہوگا کل ہی یعنی 4 اگست کو بروز بدھ کہ اگر آپ چاہیں تو یہ کاغذات نامزدگی آپ واپس لے سکتے ہیں۔ حتمی فہرست جو ہے امیدواران کی وہ دن 1 بجے ہی آویزاں کر دی جائے گی اور پھر انتخاب ہوگا وزیر اعظم کا 2 بجے۔ بڑا اہم فیصلہ ہے، یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ جو نامزدگی کے کاغذات ہیں وہ وزیر اعظم کے انتخاب کے لیے وہ اسمبلی سیکریٹریٹ سے حاصل کیے جا سکتے ہیں اور وہاں سے ہی پھر اس کے بعد جو یہ لوگ ہیں جو کہ اپنے کاغذات جمع کروائیں گے وہ سامنے آ سکتے ہیں۔ لیکن اس وقت کی صورتحال یہ ہے کہ چونکہ وزیر اعظم عمران خان کی طرف بھی دیکھا جا رہا ہے، وزیر اعظم عمران خان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ خود بھی اس وقت کسی ایک شخص کا نام جو ہے اس کا اعلان کرنے کے حوالے سے مشکل میں دکھائی دیتے ہیں۔ دوسری طرف چونکہ نو منتخب ممبران اسمبلی نے حلف اٹھا لیا تو ان کی پوزیشن بھی ہمیں خاصی مضبوط دکھائی دیتی ہے اور جیسے کہ ہم نے آپ سے کہا کہ جو اسپیکر ہیں شاہ غلام قادر انہوں نے نو منتخب اراکین سے حلف لیا، لیکن مسلم کانفرنس کے سردار عتیق احمد اور پاکستان پیپلز پارٹی کے جاوید اقبال بھڈانوی جو ہیں وہ آج حلف نہیں اٹھا سکے۔ اجلاس میں تحریک انصاف کے چودھری انوار الحق کو 32 ووٹ انہوں نے حاصل کیے، وہ اسپیکر منتخب ہوئے۔ اپوزیشن کے امیدوار فیصل ممتاز راٹھور نے 15 ووٹ حاصل کیے اور ووٹنگ میں کل جو ہے 49 اراکین نے حصہ لیا جن میں سے 2 ووٹ جو ہیں وہ مسترد بھی ہوئے۔ بعد ازاں جو ڈپٹی اسپیکر ہے اس کے لیے ووٹنگ ہوئی، تحریک انصاف کے امیدوار چودھری ریاض نے 32 ووٹ حاصل کیا، اگین ڈپٹی اسپیکر وہ منتخب ہو گئے اور اپوزیشن کی امیدوار نثارہ عباسی کو 15 ووٹ ملے۔ دوسری جانب اگر ہم بات کرتے چلیں تو وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف کے چناؤ کے لیے مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان، چونکہ ہم نے پہلے بھی آپ کو اس بات سے آگاہ کیا تھا کہ سیاسی اتحاد ان کے درمیان طے پا گیا ہے، لہٰذا وزارت عظمیٰ کے عہدے کے لیے امیدوار کا تعلق جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے ہوگا اور قائد حزب اختلاف بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے ہوگا۔ اس سے پہلے اگر ہم بات کرتے چلیں یعنی جب تک کہ پی ٹی آئی کی طرف سے باقاعدہ اس بارے میں اعلان نہیں کیا گیا تھا کہ وزیر اعظم کون ہوگا، جو کہ ابھی بھی منتظر ہیں لوگ کافی زیادہ، لیکن جب مختلف امیدواروں سے ملاقاتیں کی گئیں تو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا جو اتحاد ہے وہ اس حد تک تھا کہ جو قائد حزب اختلاف ہے ہاؤس میں وہ پیپلز پارٹی کا ہوگا اور باقی جو لوگ ہیں وہ پی ایم ایل این کے مختلف عہدوں پر آ سکتے ہیں۔ لیکن اب وزارت عظمیٰ کا بھی امیدوار کون ہوگا اور اگر اس کا نام منتخب کر لیا جاتا ہے تو وہ کس پارٹی سے ہوگا اس کا بھی فیصلہ کیا جا رہا ہے، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت ہمیں مضبوط دکھائی دیتی ہے۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کیا اپنی اپوزیشن کو مزید مضبوط کرے گی یا واقعی کوئی سینسیبل فیصلہ لینے میں کامیاب ہو جائے گی۔ چند ہی گھنٹے ہیں اس معاملے میں بھی، اسے بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، جانے سے پہلے صرف اتنا کہوں گی کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجئے اور اس کے ساتھ ساتھ فیڈ بیک آپ کا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، اسے ہمیں لکھتے رہیے، بتاتے رہیے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔